अस्सलाम वालेकुम। कभी सास कभी बहू, मेरी आज की कहानी। लेकिन कहानी शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली दफ़ा आए हैं या आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बिया और माला को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। ये उन दिनों की बात है जब लड़कियों को ज़्यादा तालीम नहीं दिलवाई जाती थी, बल्कि एक ख़ास उम्र तक ब्याह देना ज़रूरी समझा जाता। मैं यानी ज़हरा उस ज़माने में पैदा ज़रूर हुई थी, मगर मेरे वालिदैन के ख्वाब बहुत ऊंचे थे। शुरू से मैं पढ़ाई में भी बहुत अच्छी थी, सो मुझे डॉक्टर बनाने का ख्वाब उन्होंने मेरे बचपन में ही सजा लिया था। मगर किस्मत को कुछ और मंजूर था। ऊपर तले बेटे की ख्वाहिश में इस दुनिया में आने वाली 6 बेटियों ने उनके ख्वाबों को ताबीर हासिल करने से रोक दिया। मेरे वालिद खुद एक सरकारी स्कूल के चपरासी थे, इतने बड़े कुंबे की कफालत करते थे। बेटा कोई था नहीं जो उनका बाजू बनता। सो अम्मा के मशवरे पर उन्होंने फैसला कर लिया कि बेटियों के आने वाले पहले रिश्ते ही अगर मुनासिब हुए तो कोई शर्त रखे बिना ब्याह देंगे। मेरे ख्वाब अधूरे रह गए। अभी 11वीं में थी कि ज़िया का रिश्ता आ गया। घर वालों ने थोड़ी छानबीन के बाद कबूल कर लिया। ज़िया भी एक मुतवस्सित घराने से ताल्लुक़ रखते थे। 5 बहन भाइयों में बड़ी आपा ब्याह कर सऊदीया मुकीम थी। दोनों बड़े भाई भी शादीशुदा और बच्चों वाले थे। ज़िया ने बीकॉम कर रखा था और एक प्राइवेट कंपनी में अकाउंटेंट की नौकरी करते थे। हमारी शादी में भी आम सफ़ेद पोश घरानों की बाकी शादियों की तरह ही तमाम रसूमों रिवाज और लेन देन का ख़ास ख्याल रखा गया कि मेरे वालिदैन तो यूं भी हर दम अपनी बेटियों के नसीब की दुआएं ही करते थे। जितना बन पड़ा मुझे दे दिलाकर इज्जत से रुखसत कर दिया। ज़िया बहुत अच्छे और ख्याल रखने वाले शौहर थे, तो बे इंतहा फरमाबरदार बेटे। उनके वालिद कुछ अर्सा पहले इंतकाल कर गए थे। अब सब भाई ही मिलजुल कर घर चलाते थे। हर माह की पहली तारीखों में तमाम भाई घर के माहाना खर्च के अलावा माँ को भी कुछ न कुछ जेब खर्च दिया करते, तो बीवियों को उनके जेब खर्च देकर अपनी ज़ात की तरफ से घर की औरतों को शिकायत का मौका न आने देते। बड़े सुहेल भाई की बीवी आसिफा भाभी, उनके 2 बच्चे थे, तो छोटे राशिद भाई की बीवी अजरा भाभी अभी एक बेटे की ही माँ थी। उनके बाद ज़िया और सबसे छोटा अरसलान अभी DAE कर रहा था। हमारी शादी को 1 माह हो गया था और मैंने किसी काम को हाथ ना लगाया। सोच रही थी मीठा पकाने की रस्म होगी, और उस रात जब मैंने ज़िया से इस बात का जिक्र किया कि 1 माह से यहाँ मीठा पकवाने की कोई रस्म नहीं हुई और मैं खुद को मेहमानों की तरह अजनबी महसूस करने लगी हूँ, तो वो बोले कि उनकी पहली भाभीयों के साथ भी ऐसी कोई बाकायदा रस्म नहीं शुरू हुई थी। उन्होंने खुद ही घर के काम शुरू कर दिए थे। खैर, तुम सुबह खुद काम शुरू कर दो, घर की फर्द हो, मेहमान थोड़ी हो। ज़िया ने बेड पर नींद दराज होते टीवी ऑन कर लिया। ठीक है, मैं सोच रही थी सुबह का नाश्ता मैं बना दिया करूँगी। वैसे भी मुझे जल्दी सुबह उठने की आदत है ना, और दोनों बड़ी भाभियाँ बच्चों वाली हैं तो उन्हें भी कुछ सहूलत हो जाएगी। मैं बहुत पुरजोश थी। जैसे तुम मुनासिब समझो भाई। वैसे हमारे घर नाश्ता बनाना कोई इतना आसान काम नहीं। 10 लोगों का नाश्ता बनाने में 2 घंटे लग जाते हैं। ज़िया ने तकिया दुरुस्त करते हुए मुझे डराने की नाकाम कोशिश की, तो मैं भी मुस्कुराते हुए बेड पर आ टिकी। मैं खुशी खुशी बना लूंगी, मुझे कोई मसला नहीं है। अच्छा चलो देखते हैं, आप देख लीजिएगा। मैं अब सो जाती हूँ, सुबह नमाज पढ़कर ही तैयारी शुरू कर दूंगी। सबको ज़बरदस्त सा नाश्ता कराऊंगी। इतने दिनों में मैं सबकी पसंद का अंदाजा तो कर चुकी थी। खुशी से बोलती हुई साइड टेबल का लैंप बुझाकर लेट गई। ज़िया ने मुस्कुराते हुए अपना तकिया सीधा किया और आंखों ही आंखों में मुझे सोने का इशारा किया। अगली सुबह फजर की नमाज अदा करके मैं ड्रेसिंग टेबल के सामने खड़ी अपने बाल दुरुस्त कर रही थी जब हस्बे मामूल ज़िया ने नींद में बिस्तर पर मेरी तरफ हाथ बढ़ाया। बिस्तर खाली पाकर आंखें खोलकर देखा। मुझे तैयार होते देखकर मुस्कुरा दिए। आज तो हमें गुड मॉर्निंग भी नहीं कहा। मैंने मुस्कुराते हुए ने गुड मॉर्निंग कहा और नमाज पढ़ने की तलकीन करते हुए खुद किचन में चली गई। किचन में काम करते हुए भी बार बार मैं गर्दन घुमाकर बाहर ही देख रही थी कि कहीं कोई आकर देख ना ले। मैं सबको सरप्राइज देना चाहती थी। डाइनिंग टेबल पर बड़े सलीके से नाश्ता लगाकर नाकिदाना नजरों से देखने लगी। पिछले 1 माह में इतने सलीके से नाश्ता लगे मैंने पहले कभी नहीं देखा था। सब बारी बारी अपना नाश्ता किचन से लेते, डाइनिंग टेबल पे बैठ के करते और अपने कामों पे निकल जाते। बाद में भाभियां अपने बच्चों के साथ नाश्ते कर लेती।
میں نے باری باری سب کو ناشتے کے لیے آواز دی۔ ضیاء بھی آفس کے لیے تیار ہو کر کمرے سے نکلے تو ڈائننگ ٹیبل دیکھ کر حیران رہ گئے۔ تازہ پردار خستہ پراٹھے، انڈوں کا سالن، اچار، تو رات کی بچی ہوئی دال کو بھی میں نے تازہ بھگاڑ لگایا، روسٹڈ سلائس، مکھن، جیم اور ٹیکوزی کور میں رکھی چائے کی کیتلیاں تاکہ چائے گرم رہے، ورنہ تو بھابیاں سب کی چائے کپوں میں ہی ڈال کر رکھ دیتی تھی۔ ارے واہ بھائی زہرا بیگم! ضیاء نے بڑے فخریہ انداز میں پہلے سجے ہوئے میز اور پھر میرے سراپے کو دیکھا تو ساس نے تنقیدی نظروں سے میز کا جائزہ لیا اور کرسی سنبھال لی۔ آج ناشتہ کچھ جلدی بنا لیا؟ نہیں امی، آج تو سب کچھ زہرا نے بنایا ہے۔ ہم تو اپنے اپنے وقت پر باہر آئی تھی، مگر اس وقت تک زہرا ناشتہ لگا چکی تھی۔ بڑی بھابھی نے ننھی سارا کو گود میں بٹھا کر اپنی پلیٹ میں پراٹھا رکھتے ہوئے کہا، تو کوئی اسے بتا دیتا نا کہ ہم کتنے بجے ناشتے کی تیاری شروع کرتے ہیں۔ انہوں نے ترچھی نظروں سے ضیاء کی سمت دیکھا۔ وہ مجھے یاد نہیں رہا، اور ویسے بھی آدھے گھنٹے پہلے ہی تو بنایا ہے ناشتہ۔ انہوں نے میری طرفداری کی۔ سب نے خاموشی سے ناشتہ کیا، نہ کسی نے کوئی نقص نکالا، نہ جھوٹے منہ تعریف کی۔ سب کی خاموشی دیکھ کر ضیاء نے بھی منہ سے کوئی ایک لفظ نہ نکالا کہ مبادہ کسی کو برا ہی نہ لگ جائے۔ بہو، اگر ناشتے کی ذمہ داری لینی ہے تو کل سے پرانے وقت پر ہی ناشتہ بنانا، اور یہ فالتو سالن بنانے کی ضرورت نہیں۔ ہمارے ہاں سب رات کا سالن، اچار اور جیم وغیرہ سے ہی کام چلاتے ہیں۔ ہاں، چھٹی کے روز آملیٹ وغیرہ بنتا ہے۔ سمجھ گئی؟ ساس نے تو قدرے نرمی سے کہا تھا، مگر بھابھیوں کی نظریں میری بے قدری پر میرا مذاق اڑا رہی تھی۔ جی امی ٹھیک ہے، میں نے بڑی فرما برداری سے جواب دیا۔ کبھی سالن کم ہو تو آملیٹ بنا لیا کرنا یا انڈے فرائی کر لینا، یہ نہ ہو کہ میرے کہے پر ہی عمل کرتی رہو۔ اور یہ چینک کی چائے بھی کوئی نہیں پیتا، اس طرح چائے بد مزہ سی ہو جاتی ہے۔ جی وہ تو میں فلاسک میں نے کچھ کہنا چاہا، مگر ضیاء کی گھوری نے مجھے خاموش کروا دیا۔ میں خاموشی سے ناشتہ کرنے لگی، سب باری باری کام پر چلے گئے۔ ساس بھی دوبارہ اپنے کمرے میں چلی گئی۔ ناشتے کے برتن بھی دھو دینا زہرا، اب ناشتے کی ذمہ داری لی ہے تو پوری لو، میں دن کے کھانے کی تیاری کر دوں گی۔ بڑی بھابھی سارا کو سنبھالتی ٹی وی لاؤنج میں جا بیٹھی اور ٹی وی آن کر لیا۔ جی بھابھی ٹھیک ہے، میں ڈائننگ ٹیبل سے برتن سمیٹنے لگی۔ آنکھوں کے گوشے نم ہونے لگے جب ضیاء تیزی سے اندر آیا۔ وہ میں اپنے موٹر سائیکل کی چابی بھول گیا تھا۔ اس نے قدرے بلند آواز میں سب کو وضاحت دی۔ اس کے بعد بے حد قریب ٹیبل پر جھکتے ہوئے اس نے سرگوشی کی تھی۔ میری زندگی کا سب سے مزے کا ناشتہ تھا، تم نے جو بنایا تھا، اور اس کے محبت بھرے لہجے سے ہی میں نہال ہو گئی۔ اور کوئی کچھ بھی نہ کہتا، ضیاء خوش تھے، میرے لیے یہی سب تھا۔ تھینک یو۔ میں پھیکی مسکراہٹ کے ساتھ برتن لے کر کچن میں گھس گئی۔ ناشتے کے برتن دھو کر فارغ ہوئی تو دیکھا بڑی بھابھی ٹی وی لاؤنج میں ہی بیٹھی مٹر چھیلنے کا کام کر رہی تھی۔ چھوٹی بھابھی اوپر کی منزل پر واشنگ مشین لگا کر سب کے کپڑے دھو رہی تھی۔ اس روٹین کو میں گزشتہ کئی دنوں سے دیکھتی آ رہی تھی۔ میں اپنے کمرے میں آ گئی اور صفائی کرنے لگی۔ ابھی بکھری چیزیں سمیٹ ہی رہی تھی کہ ساس آ گئی۔ سنو زہرا، وہ آج صفائی والی ماسی نہیں آئے گی تو تم صفائی کر دو گھر کی۔ عذرا نے مشین لگا رکھی ہے، سب کے کپڑے جو دھو رہی ہے، اور آصفہ دوپہر کے کھانے کی تیاری میں مصروف ہے۔ میں دونوں بچوں کو سنبھال رہی ہوں، اٹھو میری بچی ذرا جلدی سے۔ وہ وہیں میرے صوفے پر ہی بیٹھ گئی۔ دونوں بچے اپنی اپنی واکر گھسیٹتے اندر آ گئے۔ ارے زہرا بیٹا ذرا ٹی وی لگا جاؤ، میں یہیں تمہارے کمرے میں بچوں کے ساتھ بیٹھ جاؤں، انہوں نے بڑے دلار بھرے لہجے سے کہا تو میں ان کے لہجے پر فدا ہی ہو گئی۔ جی امی ضرور، کچھ اور چاہیے ہو تو آواز دے دیجیے گا۔ ٹی وی آن کر کے میں باہر آ گئی۔ سارے گھر میں جھاڑو دے کر گیراج کی دھلائی کی، ٹی وی لاؤنج اور کچن میں ماربل کا فرش تھا، فینائل ڈال کر پوچھا لگایا، واش روم صاف کیے، سارے گھر کی کھڑکیاں دروازے کھول کر ایئر فریشنر کیا اور خوشی سے ایک نظر دوڑائی۔ آج مجھے گھر معمول سے زیادہ صاف اور خوشبودار محسوس ہوا۔ سارے کام سے فارغ ہو کر جب کمرے میں آئی تو امی اور دونوں بچے وہیں میرے بیڈ پر سو چکے تھے۔ میں نے ٹی وی آف کیا اور پردے برابر کر کے خود بھی فریش ہونے کی نیت سے واش روم چلی گئی۔ نہا دھو کر بال ڈرائی کیے، لپسٹک لگائی، اسپرے کر کے صوفے پر ہی بیٹھ کر میگزین پڑھنے لگی۔ کچھ ہی دیر میں دونوں جیٹ بھی کھانے کے لیے آ گئے۔ بھابھی نے سب کو آواز دے دی۔ تھوڑی دیر میں ہی ضیاء اور ان سے چھوٹا ارسلان بھی آ گئے۔ ساس بھی باہر آ گئی۔ دونوں بچے گہری نیند میں سو رہے تھے۔ کبھی اس وقت نیند نہیں آئی۔ بھائی صبح کے اتنے بھاری ناشتے نے عجیب خماری چڑھا دی، انہوں نے کرسی سنبھالتے ہوئے بظاہر عام سے لہجے میں کہا، مگر نہ جانے کیوں مجھے ایسے لگا مجھ پہ تنقید کر رہی ہیں۔ کیا بنایا ہے بھائی؟ بڑے جیٹ سہیل بھائی نے ہاتھ منہ دھو کر کھانے کی میز کا رخ کیا۔
मटर पुलाव, सलाद, रायता भाभी ने इतला दी। वाह वाह, मज़ा आ गया। दूसरे जेठ राशिद भाई ने भी पहला ही चमचा मुंह में डालते तारीफें शुरू कर दी। भाई मटर पुलाव की खुशबू से तो मेरा भी दिल कर रहा है खाना खाने को, वरना तो सुबह का नाश्ता भी हजम नहीं हुआ। सास ने भी अपनी प्लेट में ढेर सारा पुलाव, सलाद और रायता डाल लिया। मेरी तो जैसे भूख ही मिट गई, मगर किसी को बुरा न लगे इस ख्याल से खाना खा लिया। शाम 5 बजे ज़िया की घर आमद हुई तो मैं शिकवा किए बगैर नहीं रह सकी। सुना है आपको ही नाश्ता पसंद आया था, बाकी तो किसी को हजम ही नहीं हुआ, इसीलिए दिन को भाभी के हाथ का मटर पुलाव 2 प्लेट खाया कि शफा मिले, बदहजमी दूर हो। मेरी बात सुनकर ज़िया हंस दिए। यहाँ ऐसा ही है, जब मंजली भाभी आई थी तो उनके साथ भी ऐसा ही हुआ था। उस वक्त सब बड़ी भाभी के आदी हो चुके थे। अचानक से तब्दीली किसी को पसंद नहीं आई, आहिस्ता आहिस्ता सब आदी हो गए। यही तुम्हारे साथ हो रहा है। वो शेर सुना है ना तुमने, तर्ज़े कोहन पे अड़ना, आईने नो से डरना, मंजिल यही कठिन है कौमों की ज़िंदगी में। बस यही हाल है हमारे घर का। ज़िया ने हल्के फुल्के अंदाज में मेरी दिलजोई की। मुझे लगता है आप ठीक कह रहे हैं, इसीलिए आज मासी की सफाई से अच्छी सफाई की मैंने, मगर किसी को दिखाई नहीं दी। आज सफाई भी तुमने की? ज़िया ने हैरत से मेरी तरफ देखा तो मैंने मासूमियत से हाँ में सर हिला दिया। तो फिर चलो, इसी खुशी में आज तुम्हें घुमाने ले चलता हूँ। वो एकदम उठ बैठा। हम दोनों ने खूब आउटिंग की, खाया पिया। जब घर लौटे तो अम्मी का मूड ऑफ हो चुका था। देखो लड़की, ये अच्छे घरों की लड़कियों के तरीके नहीं कि मियाँ को लिया और निकल गए बाहर हवा खाने और चस्के लगाए। उन्होंने ज़िया की परवाह किए बगैर मुझ पर हमला किया। मैं हैरत से उनका मुंह देखती ही रह गई। ये वही थी जो सुबह मुझे बेटा बेटा कहकर मुखातिब कर रही थी। नहीं अम्मी, इसने नहीं कहा मुझसे, मैंने ही बाहर जाने का कहा था। ज़िया ने इशारे से मुझे कमरे में जाने को कहा और खुद अम्मी के घुटने से लगकर बैठ गए। उस दिन के बाद मुझे लगा था कि अब ज़िया कभी भी मुझे बाहर नहीं लेके जाएंगे, मगर उस वाक़े के बाद भी वो 2-3 मरतबा मुझे अपने साथ बाहर लेके गए। उन्हीं के कहने पर वापसी पर अम्मी के लिए मैंने कुछ ना कुछ ले लिया, जिस पर उनका रवैया बहुत बदल गया। क्या ज़रूरत थी बेटा? और इस एक मखसूस जुमले के बाद वो आम चूसने या हमारे लाए हुए खरबूजे खाने में मसरूफ़ हो जाती। घर के अफराद और रोज़ो शब के मामूल को अब मैं समझने लगी थी। मैंने महसूस किया था कि इन रिश्तों से उम्मीदें और तवक्कुआत बाद में लगानी चाहिए। पहले इन रिश्तों की उम्मीदों और तवक्कुआत पर पूरा उतरने की खुद भी कोशिश करनी चाहिए। नाश्ते की जिम्मेदारी अब भी मेरी है। मैं बारी बारी सबको पूछकर और घर की बड़ी यानी सास की मर्जी से हर चीज़ तैयार करती थी। कभी ज़िया घर में कुछ इजाफी चीज़ें ले आता तो मैं हंसी खुशी अपनी मर्जी से सबका नाश्ता तैयार करके दे देती। जिंदगी के रोज़ो शब गुजरते रहे। मेरी गोद में पहले दानियाल और फिर दानिया आ गए। जिंदगी मसरूफ़ हो गई। घर वालों के रवैये अब भी पहले जैसे थे, मगर अब मैं कोई भी काम तारीफ सुनने के लिए नहीं करती थी, बल्कि अपना फ़र्ज समझकर और एक मामूल समझ के करती थी। और मामूल के कामों में रोज़ रोज़ तारीफ के मेडल नहीं सजाए जाते। हाँ, कभी कभार ज़िया या अरसलान या फिर दोनों भाभीयों में से कोई तारीफ कर देता। उन्हीं दिनों अरसलान के लिए लड़की देखने का सिलसिला शुरू हो गया। पहले अम्मी और बड़ी भाभी देख कर आईं। दोनों को ही लड़की पसंद आ गई। फिर मुझे और मंजली भाभी को चलने को कहा गया। घर के कामों से फारिग होकर हम दोनों ने अपने बच्चे बड़ी भाभी के हवाले किए और एक शाम अपनी सास के साथ अरसलान के मुतवक्को ससुराल पहुंच गई। सास की ताकीद पर हम दोनों ने नए जोड़े पहने थे, हल्का फुल्का जेवर और मेकअप भी किया था। लड़की वालों के घर में भी सलीका वाज़े नजर आ रहा था। ये मेरी मंजली बहू है और ये छोटी। माशाल्लाह माशाल्लाह, दोनों ही खाना बनाने, सीने परोने, सफाई सुथराई, हर काम में ताक है। ये जो ज़हरा है ना, इसका तो सलीका देखने से ताल्लुक़ रखता है। क्या बताऊँ, शादी के बाद जब पहली मर्तबा इसने नाश्ता बनाकर मेज़ सजाया तो यकीन माने बहन जी, दिल खुश हो गया मेरा। तो वो लड़की की माँ से मुखातिब थी और कबाब की तरफ जाता मेरा हाथ वहीं रुक गया। मैंने हैरत से उनका और फिर मंजली भाभी का चेहरा देखा। उन्होंने मुस्कुराते हुए इस बात में सर हिला दिया, जैसे कह रही हूँ कि तुम्हारे लिए ये नई बात है, मगर हमें तो इसकी आदत है। ये मेरी मंजली बहू, इसे तो कोई ऐसा जुनून है, हर दूसरे दिन मशीन लगा लेती है। पर्दे, चादरें, कपड़े, हर चीज़ यूँ चमका के रख देती है कि नए लगते हैं। और बड़ी, उसे तो आप देख ही चुके हैं, कितनी सलीकामंद थी। अब देख लें, घर में इस वक्त 6 बच्चों को संभाल रही है
और साथ में रात के खाने की तैयारी भी चल रही है। सास के लहजे में हम तीनों के लिए प्यार ही प्यार था। आयजा, जिसे हम अरसलान के लिए देखने आए थे, सबको चाय के साथ मुख्तलिफ चीजें सर्व कर रही थी। उसका घर भी साफ सुथरा था, खुद भी बहुत कम गो मगर खुश इखलाक थी। मुझे वो लड़की हर लिहाज से अरसलान के लिए मुनासिब लगी। मेरी आयजा भी माशाल्लाह बहुत सलीके वाली है, आपको कभी शिकायत का मौका नहीं देगी। आयजा की माँ ने बहुत प्यार से अपनी बेटी की तरफ देखा जो सबको चाय देने में मसरूफ थी, और फिर अरसलान के वलीमे तक मैं हर तकरीब में पेश रही। किसी को खुद से शिकायत का कोई मौका ना दिया। सबका रवैया भी ठीक था और मूड भी अच्छा था। दोनों बच्चे भी कभी दादी के पास तो कभी ताई के पास। स्टेज पर सलामी देने गए तो ज़िया के साथ तस्वीर बनवाते अचानक मेरी नज़र अम्मी पर पड़ी। वो दानिया को संभालने में हलकान हो रही थी। मैं फौरन उनके पास आई। तंग कर रही है आपको, लाए मुझे दे दें। अरे नहीं बहू, तुम पहले मुझे खाना ला दो, यही मेज़ पर, उठा नहीं जाता, उन्होंने दानिया को एक टांग से दूसरी पर मुंतकिल करते हुए कहा। मैं तेजी से खाने की टेबल की तरफ बढ़ गई। खवातीन खाने पर टूट पड़ी यूं जैसे कभी मिला ही ना हो। ऐसे में बड़ी मुश्किल से मैंने एक प्लेट बिरयानी, कोरमा, 3-4 सीख कबाब हासिल किए। उन तक पहुंचाकर सलाद और कोल्ड ड्रिंक के लिए दूसरी टेबल की तरफ भागी। आज तो अम्मी बहुत खुश होंगी। उनकी मेज तक तमाम खाना ले जाते हुए दिल ही दिल में ख्याल आया, दानिया को ले लूंगी अम्मी से ताकि आराम से खाना खा ले। मैं उनकी मेज पर आई। ज़िया उनके करीब खड़ा कुछ कह रहा था। ले अम्मी और कुछ। मैंने दानिया को पकड़ने के लिए हाथ आगे किया तो उन्होंने मना कर दिया। आय हाय, रहने दो, इन अजीब लहंगा नुमा कपड़ों में पहले खुद को संभाल लो या बच्चों को। और मैंने वेटर से कह दिया है ला रहा है वो नान और पानी। तुमसे तो कोई काम ढंग से नहीं होता। अपनी खफगी मुझ पर निकाल कर वो दोबारा से ज़िया के साथ मसरूफ हो गई। अम्मी की बातों ने मेरा दिल बहुत बुरा किया था। मुंह लटकाए वहीं मेज पर एक कुर्सी पर टिक गई और खाना खाने लगी। तभी नजर पड़ी तो अजरा भाभी भी अपना खाना लेकर मुंह लटकाए सामने बैठी थी। गजब खुदा का, दूसरों का गुस्सा है और निकल हम पे रहा है। बेटों को तो कभी कुछ कहा नहीं, जो कहती हैं हमें ही कहती हैं। कभी तो हम दुनिया की सबसे सलीकामंद बहुएं होती हैं और कभी सबसे फूहड़। हुआ क्या है भाभी? मुझे लगा कि वो अभी रोने लगेंगी। होना क्या है? मैं अम्मी के कहने पर सब मेहमानों से खाने का पूछ रही थी। एक एक के पास जाकर पूछा। पाँव उलझ गया, मोच आ गई तो थोड़ी देर के लिए आकर बैठ गई। बस सारा गुस्सा निकाल दिया कि कोई काम कहो तो ढंग से नहीं होता। असल बात कुछ और है, गुस्सा कहीं और का है। वो बोलने के साथ साथ खाने में भी मसरूफ हो गई। कहाँ का गुस्सा भाभी? मुझे तजस्सुस हुआ क्योंकि अम्मी और ज़िया काफ़ी देर से चुपके चुपके बातें भी कर रहे थे। ज़िया भाई बता रहे हैं आयजा के घर वालों ने अपनी तरफ के रिश्तेदारों और अजीज़ों की सलामी और तहाइफ आयजा से भी ले लिए हैं और अरसलान से भी। कहते हैं अपने रिश्तेदारों में कल को हमने देना दिलाना है। हमारा रिवाज है कि हम लड़के लड़की की सलामी रख लेते हैं। और तो और कल जो घड़ी उन्होंने अरसलान को पहनाई थी वो भी आयजा ने अपनी अम्मी को चुपके से पकड़ा दी कि रस्म हो गई है, अब छोटी बहन के लिए रख लें। अम्मी को न जाने कैसे पता चल गया है और अब देखो कैसे हम पर गुस्सा निकल रहा है। भाई हो जाता है ऐसे मौक़ों पर गैर खानदान में शादी करते हुए रस्मों रिवाज के इख्तलाफात की वजह से थोड़ी बहुत बदमज़गी हो जाती है, मगर बड़ों का काम होता है कि उस सबको संभाल लें। ये मतलब तो नहीं होता ऐसी किसी बात का कि उनका कहर हम पर ढाया जाए। ये ससुराल का मौसम भी कैसा धूप छाँव जैसा है भाभी, ना चाहते हुए भी मेरे जुबान पे गिला आ गया। कभी तो महसूस होता है हम रिश्तों की घनी छाँव में आ गए हैं और ये छाँव हमें मोतबर और महफूज लगने लगती है, और कभी इतनी कड़ी और शदीद धूप में खड़ा कर दिया जाता है कि हम सुलगने लगते हैं। मेरी आंखों में आंसू आए तो भाभी की आंखें भी भीग गईं। और हमें इस मौसम का आदी हो जाना चाहिए भाभी, और हमें खुद को इस मौसम का आदी कर लेना चाहिए भाभी। न जाने कब कड़ी धूप में हम पर साया हो जाए। मैंने अपना हाथ उनके हाथ पे रख के उन्हें तसल्ली दी। बिल्कुल सही कह रही हो ज़ारा तुम। अभी अभी अम्मी सबके सामने हम तीनों के मेके की बड़ी तारीफें कर रही थी कि पहले भी 3 बेटे ब्याहे हैं, इतने अच्छे लोग मिले हैं, किसी ने ऐसी कमीनगी नहीं दिखाई। देख लो हमारी सास का मूड कैसे पल पल बदलता है। एक पल में हमारी माँ बन जाती है तो दूसरे पल में सास। बड़ी आसिफा भाभी जो खाने के बाद अपने साथ साथ हम दोनों के लिए भी आइसक्रीम ले आई थी, हमारे साथ महवे गुफ्तगू हो गई। हम तीनों ही मुस्कुरा दी। आप सोच रहे होंगे कि शायद इतने वक्त में हम तीनों में कभी कोई लड़ाई झगड़ा नहीं हुआ या इख्तलाफात नहीं हुए। हाँ तो ऐसा ही है, लड़ाई झगड़ा तो हमें कभी नहीं हुआ, अलबत्ता इख्तलाफात हो जाया करते थे जिन्हें हम बातचीत करके हल कर लिया करते थे।
کیونکہ ہم تینوں کا مشترکہ مسئلہ تو ہماری ساس ہی تھی۔ ضیاء کی بڑی آپا کا کم و بیش ہی پاکستان آنا ہوتا، جب بھی آتی ہم ضرور ان سے امی کی شکایات کرتے، وہ مسکرا دیتی، ہمیں ہی سمجھاتی۔ دراصل امی اندر سے خوف زدہ ہیں، بہوؤں پر انحصار کرتی ہیں نا ہر چیز کے لیے، بیٹیاں تو ہیں نہیں، اس لیے ڈرتی ہیں کہ کہیں بہوؤں کی بے جا تعریفیں کر کر کے انہیں سر پہ نہ چڑھا لیں۔ مگر یقین مانو، تم تینوں کے پیچھے تم تینوں کی اتنی خوبیاں بیان کرتی ہیں کہ بتا نہیں سکتی۔ میرے شوہر جب بھی پاکستان فون کرتے ہیں نا، امی تم تینوں کی بہت تعریفیں کرتی ہیں، اور ہم آپا کی یہ بات سن کر بہت حیران ہوتے ہیں۔ بھلا وہ کیا تعریف کہ امی کبھی بھی ہمارے منہ پر ہمیں کچھ اچھا نہیں کہتی، کتنا دل جلتا ہے۔ پر خیر، امی کی اس عادت کے ساتھ ہم تینوں نے ہی سمجھوتا کر لیا تھا۔ ارسلان کی شادی کو بھی تقریباً مہینہ گزر چکا تھا۔ میرے ہی کہنے پر عائزہ نے باقاعدہ طور پہ کھیر پکانے کی رسم ادا کی۔ سب نے خاموشی سے کھیر کھا لی۔ عائزہ نے امید بھری نظروں سے اپنی ساس کی طرف دیکھا، جو 2-1 چمچ لے کر کسی فرض کی طرح اس کی مٹھی میں 1000 کا نوٹ تھما چکی تھی، اور بولی، اے زہرا بیٹا، ذرا کھیر کو تھوڑی دیر اور پکا لینا، تمہارے ہاتھ کی بنی کھیر کا مزہ ہی اور ہے۔ یہ تو لگتا ہے کہ دودھ میں چاول اور چینی گھول کر رکھ دی ہے۔ سد شکر کہ یہ بات انہوں نے دھیمے لہجے میں کی تھی، اور 1000 کا نوٹ مٹھی میں دبائے خوشی خوشی اپنے کمرے کی طرف جاتی عائزہ نے نہیں سنا تھا۔ میں امی کے سامنے سے کھیر کا ڈونگا اٹھائے اسے مزید پکاتے ہوئے سوچنے لگی کہ کیا ہی اچھا ہو اگر ساس بھی کبھی بہو کی جھوٹی ہی صحیح اس کے منہ پہ تعریف کر دے، جیسے ایک بہو اپنی ساس کا دل رکھنے کی کوشش میں لگی رہتی ہے۔ مجھے اسی وقت ضیاء کی بات یاد آ گئی۔ جب میں نے پہلی دفعہ ناشتہ بنایا تھا تو انہوں نے مجھے یہی سمجھایا تھا کہ امی کو آہستہ آہستہ تمہارے ہاتھ کے ذائقے کی سمجھ آ جائے گی، اور اب یہی عائزہ کے ساتھ ہو رہا تھا۔ وقت تیزی سے گزرتا رہا، عائزہ بھی گھر کے کام کاج میں ہمارا ہاتھ بٹانے لگی۔ ویسے وہ ہم تینوں سے تھوڑی زیادہ چالاک ثابت ہوئی تھی، تھوڑا بہت کام کر کے اپنے کمرے میں جو گھستی شام کو ہی باہر آتی، مگر جوائنٹ فیملی میں یہ باتیں جھگڑوں کا باعث بنتی ہیں، اس لیے ہم نے کبھی اس پر اعتراض نہیں کیا، جبکہ امی کو اس کی عادتوں سے ہمیشہ مسئلہ رہا۔ اور پھر کچھ وقت بعد ارسلان کے ہاں جب جڑواں بچوں کی پیدائش ہوئی، امی کی اچانک موت نے گھر کی فضا کو بدل کر رکھ دیا۔ وقت کا پہیہ بہت تیزی سے گھما، اور میرے ہاں دانیال دانیہ کے بعد رامش اور رمشا کی پیدائش نے ہماری فیملی مکمل کر دی۔ سب بہن بھائیوں نے باہمی رضامندی سے خاندانی گھر بیچ کر اپنے اپنے گھر الگ بنا لیے۔ دانیال کی شادی کی باری آئی تو میں ساس بننے کے فخر میں مبتلا ہو گئی۔ بہو کا انتخاب کرنے کے لیے میں نے عذرا بھابی کی سب سے چھوٹی بیٹی رائمہ کو چنا، جو کہ دانیال کی ہم عمر بھی تھی۔ بڑے بھیا کے تو دونوں بچے بیاہے گئے تھے۔ رائمہ میرے گھر آئی تو میں نے ہر کام میں اس سے مشاورت شروع کر دی، اپنی طرف سے ایک آئیڈیل ساس بننے کی پوری کوشش کر رہی تھی، خود کو باقی ساسوں سے مختلف بھی ثابت کرنا چاہتی تھی، اسی لیے رائمہ کے ہر کام پہ اس کی منہ پر ہی تعریف کر دیتی، اور دانیال کو ہر شام اسے گھمانے لے جانے پر بھی زور دیتی کہ لڑکیوں کے خواب بہت قیمتی ہوتے ہیں۔ مجھے لگتا تھا گرچہ میں ایک بہترین بہو تو نہیں بن سکی، مگر ایک قابل مثال ساس ضرور ہوں، اور یہی سوچتی رہتی اگر اس شام دانیال کو بلانے کسی کام اس کے کمرے کی طرف جاتی، دانیال اور رائمہ کی باتیں نہ سن لیتی۔ توبہ ہے دانیال، تمہاری امی تو پورا ڈرامہ ہے، کیا بتاؤں، ہر وقت میرے منہ پہ میری جھوٹی تعریفیں کرنے میں لگی رہتی ہیں، یقیناً پیٹھ پیچھے میری جڑیں ہی کاٹتی ہوں گی۔ زبان کی کیسی میٹھی ہیں تمہاری امی، یوں ڈرامے کرتی ہیں کہ جیسے تم ان کے کہنے پہ ہی مجھے روز باہر لے کے جاتے ہو، جبکہ تم جانتے ہو نا، میں نے تو تمہیں شادی سے پہلے ہی کہہ دیا تھا کہ مجھے روز آؤٹنگ پر لے جانا ہے، مگر چچی ایسے ڈرامے کرتی ہیں جیسے تم ان کے ہاتھوں کی کٹ پتلی ہو۔ میں تو تنگ آ گئی ہوں ان کی حرکتوں سے۔ دانیال، مجھے الگ گھر لے کر دے دو۔ رائمہ کی باتوں سے تو جو دکھ پہنچا سو پہنچا، دانیال کے جملوں نے تو مجھے توڑ کے رکھ دیا۔ بس کچھ دن کی بات ہے ڈیئر، میرے لیے امی کو کچھ دن اور برداشت کر لو، تم جانتی تو ہو اپنا گھر لے چکا ہوں میں، بس اب آرام آرام سے امی کو بتاؤں گا، آخر اس گھر میں حصہ ہے میرا، اپنا گھر بنانے کے بہانے وہ بھی تو نکلوانا ہے نا، ورنہ تو شاید شادی کے بعد تمہیں الگ ہی رکھتا۔ میں کہاں چاہتا ہوں کہ تم اس چک چک میں اپنی زندگی گزارو۔ بہو تو جو تھی سو تھی، بیٹے کے اس قدر خود غرضانہ رویے نے مجھے توڑ کے رکھ دیا۔ نہ جانے کن قدموں چل کر واپس کمرے میں آئی، اپنی چیخیں دبائے پوری شام روتی رہی، سر بھی دکھنے لگا، دل میں بس ایک ہی سوال اٹھتا تھا،
بہو بننا زیادہ مشکل امر تھا یا ساس بننا کہ اب تو میرا اپنا بیٹا بھی میرا نہ رہا تھا، مگر میں نے دانیال یا گھر کے کسی فرد سے اس کا ذکر کرنا مناسب نہ سمجھا۔ کچھ وقت بعد میں نے ضیاء سے مشورہ کر کے دانیال کا حصہ اسے یہ کہہ کر دے دیا کہ اب تم باپ بننے والے ہو، الگ ہو رہو۔ اور پھر مزید وقت گزر گیا، میرے سب بچے بیاہے گئے، دانیہ اور رمشا بیاہ کر اپنے اپنے گھروں کو سدھار گئیں۔ رامش کی شادی کی دفعہ میں نے یہ غلطی نہیں دہرائی، بلکہ اس کا الگ گھر بنوا کر ہی اس کی شادی کی۔ سب بچوں کو ان کے حصے دینے کے لیے ضیاء کو اپنی محنت سے بنایا گھر بیچنا پڑا۔ اس وقت بھی میں اور ضیاء ایک کمرہ گروی میں لے کر رہائش پذیر ہیں۔ میں اپنے تمام کام خود ہی کرتی ہوں، مگر کبھی جب تھکی ہاری لیٹوں تو ایک سوال بہت شدت سے دل میں سر اٹھاتا ہے کہ بہو بننا زیادہ مشکل امر تھا یا ساس بننا، اور کیسا ظالم سوال ہے جس کا جواب مجھے مل کے نہیں دیتا۔